बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज 18 जनवरी 2025 रोज़ हफ्ता सऊदी अरब की शाम तक की अहम तरीन खबरों के साथ मैं हूं वसीम। सऊदी अरब की हर आबदाती हुई सूरत हाल पर नजर रखने के लिए आप भी इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें, घंटी के निशान को दबाइएगा। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। एक हफ्ते में 21,000 गैर कानूनी गैर मुल्की गिरफ्तार कर लिए गए। सऊदी अरब में गुज़श्ता हफ्ते 21,485 गैर कानूनी तारकीन गिरफ्तार हुए हैं। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक ये गिरफ्तारियां 9 से 15 जनवरी के दरमियान हुई हैं। गैर कानूनी गैर मुल्कियों के खिलाफ काम करने वाली कमेटी ने कहा कि कुल गिरफ्तार शुदगान में से 13,562 इकामा कवानीन की खिलाफ वर्जी कर रहे थे। 4,853 गिरफ्तार शुदगान सरहदी कवानीन की खिलाफ वर्जी के मुर्तकिब थे, जबकि 3,070 तारकीन लेबर लॉ की खिलाफ वर्जी में मुलव्विस थे। मज़कूर अरसे के दौरान 1,568 अफराद गिरफ्तार हुए हैं जो सरहद अबूर करके मुल्क में गैर कानूनी तौर पर दाखिल होने की कोशिश कर रहे थे। इसी तरह सरहद अबूर करके गैर कानूनी तौर पर मुल्क से बाहर जाने की कोशिश करते हुए जो है 64 अफराद गिरफ्तार हुए हैं। कमेटी ने कहा गैर कानूनी तारकीन को सहूलत देने पर 16 अफराद को गिरफ्तार किया गया। वज़ारत दाखिला ने कहा कि गैर कानूनी तारकीन को किसी भी किस्म की सहूलत देना एक संगीन जुर्म है, जिस पर 15 साल कैद और 10 लाख रियाल का जुर्माना हो सकता है। जदान सरमा मेले का आगाज़ हो गया, गवर्नर ने इफ्तिताह कर दिया। गवर्नर जदान शहजादा मोहम्मद बिन नासिर बिन अब्दुल अजीज़ ने जदान सरमा मेला 25 का इफ्तिताह कर दिया। सबक वेबसाइट के मुताबिक इफ्तिताही तकरीब जदान के कॉर्निश पर हुई, जिसमें रीजन की अहम शख्सियात ने शिरकत की है। इफ्तिताही तकरीब से खिताब करते हुए गवर्नर शहजादा मोहम्मद बिन जो नासिर हैं, उन्होंने कहा कि जदान में बेशुमार सियाहती मकामात हैं जहां मुल्क भर के अलावा बैरून मुल्क से भी लोग लुत्फ़अंदोज़ होने के लिए आते हैं। जदान सरमा मेले में हम सियाहती मकामात के अलावा इलाके की तहजीब और सकाफत और ज़रूरी पैदावार भी पेश कर रहे हैं। वाज़ेह है कि जदान सरमा मेले के सिलसिले में पूरे रीजन में तैयारियाँ की गई हैं, जहाँ ख़ानदान के मुख्तलिफ अफराद के अलावा मुआशरे के मुख्तलिफ तबक़ात की दिलचस्पी का एहतमाम किया गया। मेले में प्राइवेट शोबों के अलावा मुख्तलिफ सरकारी इदारे भी शिरकत कर रहे हैं, जो विज़िटर्स को मुख्तलिफ तजर्बा फराहम करने के लिए मुस्तअद हैं। फ़ज़ाई एम्बुलेंस के ज़रिए बांग्लादेशी तारिक की जान बचा ली गई। जदान रीजन में हलाल अहमद ने कहा कि दूर दराज देही इलाके में वाक़ स्कूल के बांग्लादेशी मुलाजिम को दिल का दौरा पड़ने की इतला मिली थी। सबक वेबसाइट के मुताबिक हलाल अहमद ने कहा करीब तरीन एम्बुलेंस 1 घंटा फी 20 मिनट की दूरी पर होने की वजह से फ़ज़ाई एम्बुलेंस को रवाना किया गया। इतला मिलने के 20 मिनट के बाद फ़ज़ाई एम्बुलेंस की टीम मौके पर पहुँच गई और बांग्लादेशी मरीज़ को इब्तदाई तिब्बी इमदाद फराहम करके जान बचा ली गई। बाद फ़ज़ाई एम्बुलेंस के जरिए मरीज़ को शहजादा मोहम्मद बिन नासिर हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया, जहाँ मेडिकल टीम ने कार्डियक कैथराइजेशन की है। सऊदी अरब में सोने, चांदी, तांबे और लिथियम के ज़खायर। सऊदी जियोलॉजिकल सर्वे अथॉरिटी के सरबराह इंजीनियर अब्दुल्ला अल शमरानी ने कहा है कि सर्वे रिपोर्ट के मुताबिक सऊदी अरब के मुख्तलिफ इलाकों में 76 किस्म की नई मादनियाती ज़खायर मौजूद हैं। अल इक़्तिसादी के मुताबिक रियाद में कानकुनी कॉन्फ्रेंस में इंजीनियर अब्दुल्ला अल शहरानी ने मज़ीद बताया कि सर्वे में बाज़ अहम और कीमती धातों की मौजूदगी के भी इशारे मिले हैं, जिनमें सोना, चांदी, जिंक और लिथियम शामिल हैं। उनका कहना था सऊदी अरब ने जियोलॉजिकल सर्वे के हवाले से तरक्की की है और नए ज़खायर की दरियाफ्त में गैर मामूली पेशरफ्त होने से कानकुनी के शोबे में सऊदी अरब आलमी सतह पर अहमियत इख्तियार कर गया है। इसके अलावा सऊदी कानकुनी कंपनी मॉदन से इस हवाले से गुज़श्ता दिन अपने बयान में कहा था कि सऊदी अरब के शुमाल मगरबी इलाकों में सोने और तांबे के काफ़ी जो ज़खायर हैं वो दरियाफ्त हुए हैं। याद रहे सऊदी अरब में मादनियात की दौलत का तखमीना 5 ट्रिलियन रियाल लगाया गया है। अब तक 5,300 से ज़्यादा मकामात पर मादनियात दरियाफ्त हो चुकी हैं। सऊदी अरब में चांदी, सोना, कॉपर, जिंक, फॉस्फेट, बॉक्साइट, चूना, पत्थर, सिलिका, रेत, फील्ड स्पॉर और सजावटी पत्थर, इसके अलावा इमारतों के दरवाज़ों में इस्तेमाल होने वाले ग्रेनाइट वगैरह बड़ी मिक़दार में मौजूद हैं। वज़ारत सनत और मादनी वसाइल की रिपोर्ट के मुताबिक सऊदी अरब सालाना 68,000 टन तक जिंक और तांबा पैदा कर रहा है। सालाना 24.6 मिलियन टन खाम फॉस्फेट निकाला जा रहा है, जबकि 5.26 मिलियन टन फॉस्फेट खाद तैयार की जा रही है। सऊदी अरब सबसे ज़्यादा फॉस्फेट खाद तैयार करने वाले 5 बड़े मुल्कों में से एक बन चुका है। स्टार फुटबॉलर मोहम्मद सलाह का अल हिलाल से मुआहिदा आखिरी मराहिल में।
فٹ بال ایکسپرٹ اور ٹی وی اینکر خالد الشریف نے کہا کہ مصری سٹار فٹ بالر محمد صلاح کا الہلال فٹ بال کلب سے معاہدہ آخری ماہر میں ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق انہوں نے کہا کہ الہلال فٹ بال کلب کے سربراہ فہد بن نافل اور کلب کے اعلیٰ عہدیدار معاہدے کی حتمی شکل دینے کے لیے لندن میں موجود ہیں۔ انہوں نے کہا سٹار فٹ بالر محمد صلاح کے ساتھ معاہدہ 99% طے ہو چکا ہے۔ انہوں نے کہا محمد صلاح گرما میں الہلال منتقل ہوں گے۔ دوسری طرف مبصرین نے کہا کہ محمد صلاح نے الہلال میں منتقلی کے لیے گرما کے موسم کا انتخاب کیا ہے کیونکہ حالیہ ٹیم کے ساتھ معاہدہ توڑنے پر انہیں £100 ملین جرمانہ دینا ہوگا۔ جازان میں طیارے کے انجن سے پرندے کا ٹکرانا معمول کا حادثہ۔ سعودی عرب میں ماہر ہوا بازی اور ایئر سیفٹی کے انجینئر نواف بن محمد کا کہنا ہے کہ سعودی ایئر لائن کے طیارے کو جو حادثہ پیش آیا وہ غیر معمولی نہیں بلکہ ایویشن کی دنیا میں ایک عام سی بات ہے، اس حوالے سے فکر کی کوئی بات نہیں۔ آجل نیوز کے مطابق انجینئر نواف بن محمد نے کہا السعودیہ کی پرواز جو جازان کنگ عبداللہ ایئرپورٹ سے ریاض کے لیے پرواز بھری تھی، انجن سے پرندے کے ٹکرانے کے بعد لینڈ کرایا گیا تھا اور وہ ایک معمول کا حادثہ تھا۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ ایئر لائن کے پائلٹ اور فضائی عملے مکمل تربیت یافتہ ہوتے ہیں اور اس قسم کے حالات سے نمٹنا بخوبی جانتے ہیں۔ ایسے کیسز کو پرندوں کا ٹکرانا کہا جاتا ہے جو کہ ایک عام سی بات ہے۔ عام طور پر پرندے کھلے مقامات پر زیادہ ہوتے ہیں اور ایئرپورٹ بھی کھلے مقامات پر آبادی سے دور بنائے جاتے ہیں، اس لیے ان مقامات پر پرندوں کا پایا جانا کوئی غیر معمولی بات نہیں۔ نواف بن محمد کا مزید کہنا تھا اگرچہ یہ ایک عام سا واقعہ تھا جسے بڑھا چڑھا کر خبروں کی زینت بنا کر پیش کیا گیا۔ UAE نے رشتہ داروں یا دوستوں کو بلانے کے لیے آن لائن ویزا سروس متعارف کرا دی۔ UAE کی وفاقی اتھارٹی اس نے UAE میں رہنے والے رہائشیوں کو اپنے دوستوں اور رشتہ داروں کو بلانے کے لیے آن لائن ویزا سروس متعارف کروا دی۔ یہ ویزا سروس 30 سے 90 دنوں تک کارآمد ہوگی اور قیام کے دوران مزید توسیع بھی کی جا سکتی ہے۔ آن لائن ویزا سروس کے حصول کے لیے درخواست دینے والے شہری کو اپنا تصدیقی پاسپورٹ، ہیلتھ انشورنس سرٹیفکیٹ سمیت سفر کی تمام ٹکٹ کی ڈیٹیلز وہ فراہم کرنا ہوگی۔ UAE کی وفاقی اتھارٹی برائے شناخت، شہریت، کسٹمز اور پورٹ سیکیورٹی کے حکام کے مطابق اس ویزا سروس کے حصول کی سہولت UAE کے شہریوں یا غیر ملکی باشندوں کے نہایت قریبی رشتہ دار ہیں اس کے لیے دی گئی ہے۔ حکام کا یہ بھی کہنا ہے کہ آن لائن سروس کے تحت ایک بار یا اس سے زیادہ مرتبہ UAE میں آنے والے لوگوں کے لیے اس ویزا سروس کی مدت 30 سے 90 دنوں تک رہتی ہے۔ مزید قیام کے دوران توسیع کے لیے درخواست دی جا سکتی ہے۔ حکام نے مزید کہا کہ UAE میں آنے والے شہریوں کو مقررہ ٹائم سے زیادہ قیام کرنے اور جرمانے سے بچنے کے لیے اپنے ویزے کی مدت تک یہاں رہنے پر زور دیا جاتا ہے۔ درخواست دینے کے لیے افراد کلائنٹ اتھارٹی کی ویب سائٹ یا موبائل اپلیکیشن پر اپنی ڈیجیٹل شناخت کو ظاہر کر کے دی گئی مطلوبہ ویزا کی قسم اور مدت کا انتخاب کر کے اپنی تمام ڈیٹیلز درج کر سکتے ہیں اور ویزا حاصل کر سکتے ہیں۔ آن لائن ویزا سروس کے حصول کے لیے درخواست دینے والے کے پاس 6 ماہ سے زیادہ کا ویلڈ پاسپورٹ، ریٹرن ٹکٹ اور ویلڈ انشورنس اور ویزا ہولڈر کا UAE کے شہری کا دوست یا رشتہ دار یا فرسٹ یا سیکنڈ ڈگری کا غیر ملکی رہائشی ہونا ضروری ہے، جبکہ غیر ملکی شہریوں کو اتھارٹی کی طرف سے درجہ بندی کے مطابق پہلے یا دوسرے درجے کی نوکری کرنی چاہیے۔ یہ تمہارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ السلام علیکم۔